जंगें बढ़ रही हैं। आगे इस साल में मिड तक या आप पूरा साल कह लीजिए, जंगें बढ़ती हुई नज़र आएँगी। करेंसी का जो निज़ाम है उसमें आप हलचल बरपा होते हुए देख सकेंगे। तवील अरसे से छुपे हुए जो थे ना हकायक, स्कैंडल्स, उनका इंकशाफ 2026 में जारी और सारी रहेगा। ममालिक के हवाले से, हुकूमतों के हवाले से, मशहूर लोगों के हवाले से, इसके अलावा आम लोगों के हवाले से भी। आग और हवा से रिलेटेड जो मैटर्स हैं, नहीं आग लगने के वाक़यात, वो भी जिस तरह पिछले साल हमने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया था, वो खुदा न ख़ास्ता बढ़ते हुए नज़र आ सकते हैं। वो जंगों की शक्ल में भी हैं और जंगलात हैं या इमारात हैं खुदा न ख़ास्ता, अ, उनमें आग लगने के वाक़यात जो हैं वो बढ़ सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली, आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, ये वीडियो जो मैं आपके साथ अब शेयर करने लगा हूँ, ये 2026 के हवाले से है कि दुनिया के लिए क्या इम्कानात इसके अंदर हमें कैलकुलेशन में नज़र आते हैं, वो मैं आपकी खिदमत में जो मेरी कैलकुलेशन है वो पेश करता हूँ। सबसे पहले तो ये देखिएगा कि सन 2026 जो है ये न्यूमरोलॉजिकली अगर हम देखते हैं तो नंबर 1 है, नए नए आगाज़ का नंबर होता है। तो पूरी रफ्तार के साथ एक नए एस्ट्रोलॉजिकल दौर जो है वो शुरू होगा। वैसे अगर हम एस्ट्रोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो 22 जून से नया साल जो है वो शुरू होता है। मगर कैलेंडर ईयर के हिसाब से अगर हम देख रहे हैं तो आप ये देखें कि अगर 2025 ने सरफेस को ब्रेक किया था, सतह को तोड़ा था, तो 2026 जो है वो आप समझ लें एक ज़बरदस्त किस्म की लॉन्चिंग है उस ब्रेक थ्रू के बाद। ये जो साल है ना 2026, ये असर-ए-नौ तश्कील, असर-ए-नौ हम आहंगी और बेलाग जो सच्चाई है उसका साल है। इसमें आप देखेंगे क्योंकि जो प्लूटो है, नेपच्यून है, यूरेनस है, ज़ुहल है, मुश्तरी है, सब जितने भी सैयारगान हैं, इनकी ड्यूटी अल्लाह ताला ने इंसानियत और हर फ़र्द की ज़िंदगी के लिए तवीलुल मुद्दत जो कहानियाँ हैं, उनको रकम करने के लिए आप कह लें कि अपराइज़ किया है। कुदरत के अंडर ही आते हैं ना ये, हर एक चीज़ अल्लाह ताला के तहत है। इसको अगर हम इससे मावरा समझते हैं वो तो फिर शिर्क में चली जाती है बात। तो ये जो सियारे और सितारे हैं, ये ज़ाहिर है दिन का आना और रात का जाना, अक्ल वालों के लिए इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने निशानियाँ रखी हैं। अच्छा, इस साल के जो बुनियादी मौज़ूआत हैं, उनमें तेज़ रफ़्तारी आप देखेंगे बहुत सारी चीज़ों में। पुराने ढांचों का टूटना, वो देखेंगे आप। पुराने यानी जो स्ट्रक्चर्स हैं, उसमें हुकूमतें हैं दुनिया में बहुत सारी। पुराने सिस्टम्स जो हैं हुकूमतों के, वो आप टूटते हुए और नए सिस्टम्स जो हैं वो डेवलप होते हुए देखेंगे। स्पिरिचुअल अवेकनिंग, सोशल अवेकनिंग, लोगों का अपने एहतजाजों के सिलसिले में सड़कों के ऊपर आना, बेदार होना, वो आपको नज़र आएगा। ऑथेंटिसिटी, सदाकत का मुतालबा करेंगे लोग अपने अपने हुक्मरानों से। अच्छा, इसके अलावा मालियाती निज़ाम जो है वो तेज़ी से इवॉल्व होता हुआ, इर्तिका पज़ीर होता हुआ आपको नज़र आएगा। टेक्नोलॉजी जो है वो आपको बर्क रफ्तारी से आगे बढ़ती हुई नज़र आएगी। सियासी कशीदगियाँ मुल्कों में, अवाम में, हुक्मरानों में, वो आपको बढ़ती हुई नज़र आएँगी। इज्तिमाई शऊर जो है अ, उसको एक्वेरियस की जो तवानाई है वो एक ज़्यादा ताकतवर वीएन की तरफ जो है वो ले जाएगी। एक्वेरियस जो है वो काफ़ी ताकतवर रहेगा। डिजिटल डेवलपमेंट्स जो हैं, इंटरनेट से रिलेटेड मामलात का स्लो होना, तेज़ होना या बंद होना, वो आप देख सकेंगे इस 2026 में। उसके अलावा अलावा बहुत सारे जो लोग हैं, नए वियंस इनकलाब से रिलेटेड, वो लेके आते हुए नज़र आएँगे इंशाअल्लाह, और जो बेहतरी की तरफ जाएँगी चीज़ें। इसके अलावा आपसे मैं ये अर्ज़ करूँगा जनाब कि अ, ये जो है ना 2026 नई इसकी जो मतलब नंबर 1 आप कह रहे हैं नई शुरुआत की अलामत है। ये आप समझ लें कि
ایک ایسا سال ہے کہ اس میں ایک، آپ سمجھ لیجیے گھوڑا ہے، آگ والا گھوڑا، ٹھیک ہے، اس کی جو توانائی ہے وہ کس رفتار سے دوڑے گا، وہ آپ دیکھیں گے کہ توانائی کیسی اس کی بنتی ہے اس سال کی۔ سال کا جو آغاز ہوا آپ نے دیکھا، اس سے رفتار جو ہے اس کی غیر معمولی حد تک جو ہے وہ تیز ہو جاتی ہے۔ جنگیں بڑھ رہی ہیں آگے اس سال میں، مڈ تک یا آپ پورا سال کیا لیجئے، جنگیں بڑھتی ہوئی نظر آئیں گی۔ اچھا، خاص طور پہ جب فروری میں زحل اور نیپچون برج حمل کے اندر ایریز میں داخل ہو جائیں گے نا، یہ ایک نہایت نایاب اور طاقتور قسم کا کنجنکشن ہوگا۔ بڑے عرصے کے بعد اس طرح کا کنجنکشن جو ہے وہ چشم فلک دیکھے گی۔ یہ جو کنجنکشن ہے یہ گویا اس طرح ہے کہ کائناتی سطح کے اوپر عالمی نظام کا جو ری سیٹ بٹن ہے نا، وہ دبانے کے مترادف ہوگا، اس کے برابر ہوگا۔ اجتماعی طور پہ، انفرادی طور پہ، دونوں سطحوں پر زندگی جو ہے وہ برق رفتاری سے دنیا دیکھے گی کہ آگے بڑھتی ہوئی نظر آئے گی۔ تیز رفتار، ٹیکنیکل، برقی رفتار، اچھا سے چیزیں آگے بڑھیں گی۔ جغرافیائی سیاست جو ہے اس میں بہت آپ عجیب و غریب قسم کی ان ایکسپیکٹڈ تبدیلیاں جو ہیں وہ دیکھیں گے۔ کرنسی کا جو نظام ہے اس میں آپ ہلچل برپا ہوتے ہوئے دیکھ سکیں گے۔ طویل عرصے سے چھپے ہوئے جو تھے نا حقائق، سکینڈلز، ان کا انکشاف 2026 میں جاری و ساری رہے گا، ممالک کے حوالے سے، حکومتوں کے حوالے سے، مشہور لوگوں کے حوالے سے، اس کے علاوہ عام لوگوں کے حوالے سے بھی۔ اس کے علاوہ جو ذاتی توانائی ہے اس میں نئی جان آنے کی توقعات جو ہے وہ آپ ضرور رکھیں، اور بڑی حیران کن رفتار سے جو بڑی کامیابیاں جو ہیں وہ جن کے ذائقے پازیٹیو ہیں ان کو ملتی جائیں گی انشاءاللہ تعالی۔ اہم عالمی موضوعات جو ہیں وہ 2026 میں جو آپ کو رہتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں، اس میں ایتھنک یا ایتھنیسٹی، نسلی اور اجتماعی ری سیٹ اپ جو ہے وہ آپ کو نظر آ سکتا ہے۔ ٹیکنالوجی میں برق رفتار جو ہے ایولیوشن، ارتقاء، وہ آپ کو نظر آ سکتا ہے۔ جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے، مصنوعی ذہانت جس کو کہا جاتا ہے، اس کے علاوہ جو ڈیجیٹل کرنسیز ہیں، وہ روایتی جو کرنسی کا سسٹم ہے اس کو بائی پاس کرتی ہوئی آپ کو نظر آ سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ جیسے میں نے عرض کیا، فرسودہ ڈھانچے، چاہے وہ کارپوریٹ لیول کے اوپر ہیں، چاہے وہ حکومتی لیولز کے اوپر ہیں، جو فرسودہ جس سے لوگ تنگ آ گئے ہیں وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائیں گے۔ آپ دیکھیں گے کہ بہت تک ایسے ہی ہوتا ہے، حد تک اللہ تعالیٰ ایسے ہی کرے گا جو انسان کی بہتری کے لیے ہوگا انشاءاللہ۔ بڑے بڑے جغرافیائی جو سیاسی انقلابات ہیں آپ وہ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، وہ بھی انسان کی بہتری کے لیے ہوگی، بنی نوع انسان کے لیے بہتری کی طرف جائے گی چیز یہ۔ روحانی نفسیاتی ترقی جو ہے اس میں تیزی آپ دیکھ سکیں گے انشاءاللہ۔ اچھا، تقریباً آلموسٹ فوری طور پہ محسوس ہونے والی جو کامیابیاں آپ وہ بھی دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، انفرادی لیول کے اوپر بھی اور اجتماعی لیول کے اوپر بھی۔ اس کے علاوہ کنورژن، تحلیل جس کو کہا جاتا ہے، وہ آپ دیکھیں گے۔ پانی اور مٹی میں اشتعال جو ہے، یعنی وہ آپ دیکھیں گے جنگوں کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے۔ جو سمندری طوفان ہیں وہ اکثر مطلب وہ اکثریت سے آتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ مٹی کی اگر بات کرتے ہیں، مٹی میں اشتعال یہی ہے کہ زلزلے جو ہیں وہ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، وہ بکثرت آ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ آگ اور ہوا سے ریلیٹڈ جو میٹرز ہیں، نہیں آگ لگنے کے واقعات، وہ بھی جس طرح پچھلے سال ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا، وہ خدا نخواستہ بڑھتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ وہ جنگوں کی شکل میں بھی ہیں، اور جنگلات ہیں یا عمارات ہیں خدا نخواستہ، ان میں آگ لگنے کے واقعات جو ہیں وہ بڑھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں نے آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کی تھی کہ ایسی کون سی پلانیٹری موومنٹس ہیں کہ جن کی وجہ سے یہ چیزیں جو ہیں وقوع پذیر ہو سکتی ہیں۔ تو انفرادی ذائقوں سے پہلے، یعنی انڈیویجول جو ہم ہاروسکوپس بناتے ہیں اس سے پہلے، وہ بڑی جو پلانیٹری موومنٹس ہیں ان کو دیکھیں گے جو پورے سال کی ایک بیس پرووائڈ کر رہی ہیں، اور 2026 کو ایک یہ جو چیزیں میں نے آپ کو بیان کی ہیں اس طرف لے کے جاتی ہوئی وہ نظر آتی ہیں، جہاں آگ اور ہوا کا نیا دور جو ہے وہ ڈیکیڈز کے لیے سٹیبل ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ دیکھیں اب پلوٹو جو ہے وہ اس کی میں نے آپ کو بتایا تھا ریٹروگریڈیشن پچھلے سال 22 نومبر کو ہوئی تھی، تو یہ لاسٹ ٹائم آپ سمجھ لیجئے برج دلو میں آخری بار داخل ہونے کے بعد
पूरे 2026 में तो रहा वहाँ, अब ये एरीज़ में चला जाएगा, ठीक है? उसके बाद ये अपना एक मखसूस टाइम है, ये पूरा करेगा। फिर नेपच्यून जो है, वो 26 और 27 फरवरी 2026 को तवील अरसे के लिए एरीज़ में चला जाएगा, तकरीबन 14 साल के लिए, ठीक है? ये दुनिया के ऊपर इसी तरीके से असर-अंदाज़ होगा, ख़ास तौर पे मौसमों के हवाले से और पुरस्रारियत के हवाले से। ये जो यूरेनस, नेपच्यून, प्लूटो है ना, ये और फिर इनकलाबात के हवाले से, इनका आपने जो प्लैनेटरी मूवमेंट है, ये आपने वॉच करते रहना। इसके बाद नेपच्यून जो है, वो कंजंक्ट करेगा ज़ुहल के साथ फ़रवरी में 2026 में, और फिर ये ज़िंदगी में, हमारी ज़िंदगी में तो कम से कम सिर्फ़ ये, अगर अल्लाह का हुक्म है तो आखिरी बार है, ये एक ही बार आने वाला बड़ा कंस्ट्रक्टिव किस्म का लम्हा है, इन द सेंस कि नई चीज़ों की डेवलपमेंट की तरफ दुनिया जाती हुई नज़र आ सकती है। यूरेनस जो है वो 26 अप्रैल को 2026 को मैं बता रहा हूँ कि जेमिनी में एंटर हो जाएगा, वहाँ पे 7 साल तक रहेगा। जुपिटर जो है वो 30 जून 2026 को जाएगा इसमें लियो में, और साल के दूसरे हिस्से में जो क्रिएटिव फायर है ना, क्रिएटिव एबिलिटीज़ जो है वो लोगों के अंदर दुनिया में वो बढ़ती हुई नज़र आएँगी। जो प्लूटो है, इंतहाई ताकतवर सैयारा है। यूरेनस और प्लूटो की एक अच्छी नज़र आपस में जुलाई में कायम होगी, और नवंबर तक ये चलती रहेगी, मुकम्मल नवंबर में होगी। जो ये एस्पेक्ट बनेगा, ये जिद्दत और आज़ादी को, या आज़ाद, यानी आप समझ लें कि जो लोगों के ज़हनों में एक गुलामी का कॉन्सेप्ट था, उसको ख़त्म करने में ये एस्पेक्ट जो है, ये हेल्प आउट करेगा। अच्छा, इसके नतीजे में ये है, एक चीज़ और भी है कि पुराने माली, सियासी, कॉर्पोरेट ढांचे जो हैं, वो दबाव में आके वो टूटते हुए नज़र आ सकते हैं। ताकत का तवाज़ुन आप देखेंगे कि वो मशरिक की तरफ बढ़ेगा, झुकेगा। इसके अलावा जो मैंने आपसे अर्ज़ किया, क्रिप्टो करेंसी है, एआई है, इसके अलावा सोशल मीडिया आप कह लें, इस साल की आप समझ लें नुमायाँ फीचर्स जो हैं, ये हैं। और इसके अलावा मैं आपसे ये अर्ज़ करूँगा कि जो नए दीनी अकायद जो हैं, अ, वो भी आप किसी हद तक डेवलप होते हुए देख सकते हैं। लोग जो हैं, कुछ क्या क्या कहना चाहिए, रूहानी एतबार से जो पुराने अदयान के ऊपर हैं, वो तो रूहानी एतबार से उनमें बहुत सारी चेंजेस जो हैं वो आपको देखने को मिल सकती हैं। कुछ नई जो आप कह लें ना सोच है, दीन से रिलेटेड मुख्तलिफ अकायद में, इस्लाम की बात नहीं कर रहा, उसके अंदर कुछ इनोवेशन या डेवलपमेंट जो है वो आप होते हुए देख सकते हैं। इसके अलावा मैं आपसे ये अर्ज़ करूँगा कि जुपिटर जो है वो चूँकि कैंसर के अंदर है, तो ये 30 जून तक तो है, और एग्ज़ॉल्टेड पोज़ीशन के अंदर है, तो इसकी वजह से जज़्बात, ख़ानदान, कैंसेरियंस की मैं बात कर रहा हूँ, मोहब्बत और घर की जो ज़िंदगी है, ये अहमियत इख्तियार करेंगे। उसके बाद ये जो इसकी एग्ज़ाल्टेशन है जुपिटर की, कैंसर के लिए तो मैंने बता दिया, स्कॉर्पियो और पाइसेस यानी वाटर साइन्स के लिए, ख़ास तौर पे जो आबी बुरूज हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, क्योंकि इन्हें जज़्बाती गहराई और इस्तेहकाम के मौक़े जो हैं, वो मिलते हुए नज़र आएँगे इंशाअल्लाह। उसके बाद जो फरवरी है, इसमें जो सैटर्न है, वो आ जाएगा एरीज़ के अंदर। तो फिर अगर हम इनफरादी तौर पे देखते हैं, तो फिर एरीज़, लियो जो है, और सजिटेरियस, ये जो आतिशी बुरूज हैं, इनको अपने बड़े मंसूबे पूरे करने के लिए और कायदाना सलाहियतों को मनवाने के लिए एक बड़ा अच्छा टाइम जो है, वो अल्लाह की तरफ से आएगा इंशाअल्लाह। उसके बाद जनाब अली जो आ जाता है ना, जेमिनी, लिब्रा और एक्वेरियस, टॉरस, वर्गो और कैप्रिकॉर्न, ये जो हैं, ये जो 6 बुरूज हैं ना, ख़ास तौर पे इनकी ज़हनी सतह, इनकी सोच, इनकी स्ट्रैटेजाइज़ करने की जो अहमियत है, वो ओवरऑल बढ़ती हुई नज़र आएगी। इनका समाजी उफ़क़ जो है, वो वसी होता हुआ वो नज़र आएगा इंशाअल्लाह ताला। उप अगर हम बात करते हैं ना नटशेल के अंदर, तो की ट्रेंड्स जो आपके रहते हुए नज़र आएँगे, तमाम बुरूज के हवाले से मैं बात करूँगा। जुपिटर जो है वो कैंसर में है, तो ये वो भी मैंने अर्ज़ कर दिया, ख़ानदान के ताल्लुकात का मज़बूत होना, ज़ाती तरक्की है, वजदान है आपका, आपकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग है, जज़्बाती बैलेंस है, ये आता हुआ नज़र आएगा। ओवरऑल ये जो पोज़ीशन है इसकी एक्ज़ाल्टेशन की, तमाम बुरूज के लिए, तमाम दुनिया के लिए रादर।
پھر اس کے علاوہ آپ لوگ اگر اس سال میں اوورآل بلو کلر یوز کرتے ہیں، ہلکا نیلا، آسمانی رنگ جس کو کہتے ہیں، وہ کر لیں، یا پھر ایکوا میرین یا فیروزی رنگ استعمال کر لیں وہ۔ اور اس سال کے اندر اگر آپ لوگ اپنی انویسٹمنٹس کرتے ہیں نا چاندی کے اندر، تو بڑے اچھے ریزلٹ سال کے اینڈ کے اوپر انشاءاللہ مالی طور پہ اوورآل سب بروج کے لیے، خاص طور پہ جو لبرا والے ہیں ان کے لیے، کینسیرینس جو ہیں ان کے لیے، اس کے علاوہ دیگر بروج اگر آپ اپنی انویسٹمنٹس کرنا چاہیں تو کوشش یہ کریں کہ اس سال کا جو لیڈنگ میٹل ہوگا وہ چاندی ہوگا، تو اس کے اندر آپ اگر کرتے ہیں تو انویسٹمنٹس، تو ایٹ دا اینڈ آف دا ایئر آپ کو ایک اچھا خاصا جو ہے مالی فائدہ جو ہے، مالی استحکام جو ہے وہ ملے گا انشاءاللہ تعالی۔ باقی کرنا مالک نے ہے، بیسٹ ایفرٹس جو ہے انسان کو اپنی کرنی چاہیے، اور پھر بیسٹ کر کے پازیٹیولی نتیجہ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دینا چاہیے۔ آپ کا اپنا چینل ہے، آپ ویڈیوز دیکھتے ہیں، وقت نکالتے ہیں، میں بہت زیادہ مشکور ہوں آپ کا۔ ویڈیوز اگر پسند آتی ہیں تو ان کو پلیز لائک ضرور کیا کریں، اور اپنے جو قیمتی کمنٹس ہیں وہ ضرور دیا کیجیے۔ اس کے علاوہ اگر چینل پر آپ نئے ہیں، ویڈیو آپ دیکھتے ہیں، پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے، اور پلیز چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے۔ اس کے علاوہ آپ اگر اپنا ذائچہ بنوانا چاہیں، اپنے بچوں کے لیے ذائچہ بنوانا چاہیں، بہن بھائیوں کے لیے ذائچہ بنوانا چاہیں، تو یہ دیے گئے نمبرز کے اوپر آپ جو ہے کنسلٹیشن کی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ بک کر سکتے ہیں۔ ذائچہ جو ہے وہ ایک بڑا بہتر آئیڈیا دے دیتا ہے، رہنمائی دے دیتا ہے جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے۔ باقی علوم کی طرح اس کو ٹریٹ کریں، اور ایمان کا حصہ تو خیر نہیں ہے یہ، کیونکہ یہ کوئی ڈیوائن علم نہیں ہے، ایک سوڈو سائنس ہے، اور بہرحال یہ ہے کہ قدیم ترین علوم جو ہیں ان میں سے ایک ہے، اور جب اللہ کا حکم ہوتا ہے تو اس سے بہت اچھی رہنمائی کاروبار کے معاملات میں، رشتوں کے معاملات میں، صحت کے معاملات میں، جو بھی آپ کے مطلب ڈے ٹو ڈے بیسس کے اوپر چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، ان کے حوالے سے اللہ کی مہربانی سے اچھی رہنمائی مل جاتی ہے۔ اس کے علاوہ زندگی میں بہت سارے مسائل کا انسان کو سامنا رہتا ہے، تو اس کے حل کے لیے قرآن کریم سے رنگ روشنی اور خوشبو سے آپ کا جو علاج ہے وہ بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے لیے بھی آپ اپنی کنسلٹیشن اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ بک کر سکتے ہیں دیے گئے نمبرز پر۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے، یہ میں اگر آپ کمنٹس میں مجھے بتائیں پلیز، تو میں بہت زیادہ مشکور ہوں گا آپ کا، کمنٹس کی میں پڑھتا ہوں آپ کے، تو آپ پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔